वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चले कि मुल्क भर में आज यौम दिफा पाकिस्तान को कौमी और मिली जोश और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। पूरी कौम इस दिन तजदीद करती है कि वतन अजीज की सलामती के लिए किसी कुर्बानी से दरेक नहीं किया जाएगा। वफाकी दारुल हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21-21 तोपों की सलामी दी गई। मसाजिद में फौज के शोहदा के लिए कुरान ख्वानी और मुल्की इस्तेहकाम के लिए दुआएं की गईं। शोहदा की यादगारों पर फूल चढ़ाने की तकारीब मुनक्किद की जा रही हैं। ISPR ने इस हवाले से खुसूसी प्रोमो जारी कर दिया। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने यौम दिफा पाकिस्तान के मौका पर कौम के नाम पैगाम में कहा कि यौम दिफा पाकिस्तान हमें अफवाज पाकिस्तान और कौम के इस जज्बे और बहादुरी की याद दिलाता है जिसका मुजाहिरा करते हुए उन्होंने 55 साल कबल आज के दिन दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिला दिया था। सदर मुल्कत ने अपने पैगाम में कहा कि 6 सितंबर के दिन हमारी बरी बहरी और फिजाई अफवाज ने मिसाल जुर्रतमंदाना और पेशावराना महारत से दुश्मन को हर महाज पर शिकस्त दी। आजमाइश के लम्हात में न सिर्फ अफवाज पाकिस्तान बहादुरी से लड़ी बल्कि कौम का हर फर्द और हर तबका वतन का मुहाफिज बन गया था। आज के दिन पूरी कौम शहदाए वतन को सलाम पेश करने के साथ साथ उनके अहले खाना के जज्बा इस्तकलाल को भी खिराज तहसीन पेश करती है जिन्होंने वतन की हिफाजत और सलामती की खातिर अपने प्यारों की कुर्बानी दी। जज्बा सितंबर 1965 हमारे दिलों में आज भी जिंदा है और मैं बड़े फख्र से कह सकता हूं कि इसकी बदौलत हम बहुत से इम्तिहानों में सुरखरू हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अफवाज की पेशा वराना महारत, जंगी तैयारी और सबसे बढ़कर जज्बा ईमानी ने आज पाकिस्तान को नाकाबिल तस्कीर बना दिया है। मुझे ये कहते हुए खुशी महसूस हो रही है कि दिफाई मैदान में हम खुद इन्हिसारी की मंजिल हासिल कर चुके हैं। हमारी अफवाज सरहदों की हिफाजत के साथ साथ मुल्क के अंदरूनी इस्तेहकाम और तामीर और तरक्की में भी भरपूर किरदार अदा कर रही हैं। यौम दिफा पाकिस्तान पर वजीर आजम इमरान खान ने अपने पैगाम में कहा कि पाकिस्तान की ताबनाक तारीख में 6 सितंबर का दिन हमारी बहादुर मुसल्लह अफवाज की जुर्रत, बहादुरी और एहसार कुर्बानी की बेमिसाल अलामत के तौर पर मनाया जाता है। 55 साल कबल इस दिन पाक फौज के अफसरान, सिपाहियों, बहरिया के जवानों और फिजाइया के शाहीनों ने गयूर पाकिस्तानी कौम के शाना बशाना दुनिया पर साबित किया कि वो हर कीमत पर मादरे वतन के दिफा के लिए हमा वक्त तैयार रहते हैं। कौम और मुसल्लह अफवाज ने साबित किया कि हुजूम अहमियत नहीं रखता बल्कि ये वो जज्बा, वलवला और जुर्रत व बहादुरी होती है जो सबसे ज्यादा अहमियत रखती है। उन्होंने कहा कि हमारी पुरअज़म कौम और पाकिस्तान की बहादुर मुसल्लह अफवाज ने यह साबित किया है कि वो मुल्क के दिफा की भरपूर सलाहियत रखती हैं। 6 सितंबर का दिन हमारी बहादुर मुसल्लह अफवाज की जुर्रत और इसार कुर्बानी के बेमिसाल जज्बे की अलामत के तौर पर मनाया जाता है। पाकिस्तान अमन का अलमबरदार है लेकिन इसे हमारी कमजोरी नहीं समझना चाहिए। 6 सितंबर 1965 पाकिस्तान की तारीख का एक रोशन बाब है। हमारी कौम के अजीम सपूत अपनी जानों का नजराना देकर दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाते रहे हैं। शहीदों और उनके खानदानों को खिराज तहसीन पेश करने के लिए हर साल यौम दिफा और शोहदा मनाया जाता है। मुल्क भर की तरह यौम दिफा और शोहदा पर मेजर राजा अजीज भट्टी शहीद निशान हैदर के मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई गई। मेजर राजा अजीज भट्टी शहीद का मज़ार उनके आबाई गांव लादियां जिला गुजरात में है। डिवीजन कमांडर खारियां मेजर जनरल एहसन गलरेज ने सिपा सलार पाकिस्तान जनरल कमर जावेद बाजवा की तरफ से फूल चढ़ाए। 73 पंजाब रेजिमेंट के जवानों ने खूबसूरत फौजी अंदाज से सलामी पेश की और उनके मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई। कमांडर 315 ब्रिगेडियर एहसन फारूक, DCO गुजरात और AC खारियां भी इस मौका पर मौजूद थे। मेजर अजीज भट्टी शहीद के रिश्तेदारों और अहले इलाका ने भी तकरीब में शिरकत की। 6 सितंबर का दिन हमारी तारीख का एक सुनहरा बाब है। ये दिन हमें पाकिस्तानी कौम और अफवाज की बहादुरी की याद दिलाता है। पाक बहरिया आज भी दुश्मन की साजिशों का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हम वक्त तैयार है। अमीरुल बहर एडमिरल जफर महमूद अब्बासी का 6 सितंबर के हवाले से खुसूसी पैगाम। यौम दिफा पाकिस्तान के मौके पर सरबराह पाक बहरिया जफर महमूद अब्बासी ने पैगाम देते हुए कहा कि 6 सितंबर का दिन हमारी तारीख का एक सुनहरा बाब है। ये दिन हमें पाकिस्तानी कौम और अफवाज के गैर मुतज़लज़ल अज़्म और बहादुरी की याद दिलाता है।
6 सितंबर का दिन हमारे शोहदा और गाजियों की बेमिसाल बहादुरी और कुर्बानी का गमास है, जो दुश्मन की अददी बरतरी के बावजूद साबित कदम रहे और उसके नापाक अज़ाइम को खाक में मिला दिया। अमीरुल बहर ने मजीद कहा कि पाक बहरिया के जहाज़ों ने ऑपरेशन सोमनाथ के दौरान बेमिसाल बहादुरी से दौर में कायम भारतीय रेडियो स्टेशन को तबाह किया। पाकिस्तान दफ्तर खारजा ने अपने बयान में कहा है कि जम्मू और कश्मीर तनाज़ा अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती कौंसिल के एजेंडे में सबसे देरीना तनाज़ा है। एक ट्वीट में दफ्तर खारजा के तर्जुमान जाहिद हफीज चौधरी ने कहा कि भारत ने मतनाज़ा इलाके के हवाले अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों पर कभी भी अमल दरामद नहीं किया। तर्जुमान ने कहा कि भारत अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों में शामिल कश्मीरियों के हक़ खुदइरादियत के जायज़ हक़ से मुसलसल इनकार कर रहा है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि मकबूजा जम्मू कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के एजेंडे पर उस वक्त तक कायम रहेगा जब तक कश्मीरियों को अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम एक आज़ादाना और गैर जानिबदाराना सावे राय के जरिए उनको मोरूसी हक खुद इरादियत नहीं मिल जाता। आज का दिन 1965 के गाजियों और शहीदियों के नाम वक्फ करते हैं जिन्होंने पाकिस्तान की सलामती के लिए कुर्बानियां दी। आज भी हमारी अफवाज सीना तान कर खड़ी है। पाकिस्तान 7 बड़ी एटमी ताकतों में शामिल है। सदर आजाद जम्मू कश्मीर सरदार मसूद खान ने 6 सितंबर के हवाले से वीडियो पैगाम जारी कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें अपनी बहादुर फ़ौज पर फ़ख्र है जिसने सितंबर 1965 की जंग के दौरान बेमिसाल शुजाअत और ज़बरदस्त हिकमत अमली से पाकिस्तान का दिफा किया और दुश्मन को शिकस्त फाश दी। आज भी हमारी अफवाज सीना ताने खड़ी है। दुनिया की 6ठी बड़ी फ़ौज पाकिस्तान की है और पाकिस्तान दुनिया की 7 एटमी ताकतों में शामिल है। लेकिन इससे बढ़कर पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम इस अजीम मुल्क को एक नाकाबिल तस्खीर किला बनाते हैं। भारत चीन से हालिया शिकस्त के बाद असला व बारूद इकट्ठा कर रहा है और उसकी नज़र बद आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान की तरफ भी है। लेकिन जंगें जज्बे से लड़ी जाती हैं, मशीनों से नहीं। हावी हम ही होंगे। भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को कश्मीर में फस्ताई पॉलिसी बहुत महंगी पड़ेगी। पाकिस्तान और अहले जम्मू कश्मीर ने अहद किया है कि जम्मू और कश्मीर ज़रूर आज़ाद होगा। अफवाज पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर का दिफा कर रही हैं और आज़ाद कश्मीर के लाखों जवान और अफसर पाकिस्तानी फ़ौज का हिस्सा रहे हैं। हाल ही में मुज़फ़्फ़राबाद के बेटे लेफ्टिनेंट नासिर खालिद शहीद ने दिफाए पाकिस्तान के लिए अपनी जान निछावर की है। इस लायक सपूत और उसकी अजीम माँ को पूरी कौम का सलाम। आज का दिन हम 1965 के शहीदों और गाजियों के नाम वक्फ करते हैं जिन्होंने पाकिस्तान की सलामती के लिए कुर्बानियाँ दी। 1965 का जज्बा ता क़यामत ज़िंदा रहेगा। पाकिस्तानी फ़ौज जिंदाबाद, आज़ाद कश्मीर जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। आज़ाद कश्मीर हटियाबाला के मुकाम पर भारतीय फौज ने वादी लीपा की सिविल आबादी पर बिला इश्तियाल गोलाबारी की, जिससे 3 मकानात और 1 स्कूल को नुकसान पहुंचा। भारतीय फौज ने आज़ाद कश्मीर के इलाके वादी लीपा की सिविल आबादी पर बिला इश्तियाल गोलाबारी और फायरिंग की है, जिससे 3 मकानात और 1 स्कूल को नुकसान पहुंचा है। लोगों ने ज़ेरे ज़मीन मोर्चों में पनाह लेकर जानें बचाई। अलीसबा भारतीय फौज ने नोकोट गांव और चुनैया में आबादी को निशाना बनाया, जबकि पाक फौज की मौसर जवाबी कार्रवाई के बाद भारतीय फौज की गनें खामोश हो गई। भारतीय फौज की जानिब से लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिला इश्तियाल फायरिंग पर सीनियर भारतीय सफारतकार की दफ्तर खारजा में तलबी हुई है। पाकिस्तान ने शदीद एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है। 5 सितंबर को मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिला इश्तियाल फायरिंग की, जिसके नतीजे में करनी गांव का रिहायशी मोहम्मद तारिक वल्द गुलाम हुसैन शदीद जख्मी हुआ। इस साल भारतीय फौज ने 2158 मरतबा सीज फायर के खिलाफ वर्जी की, जिसके नतीजे में 17 शहादतें और 165 अफराद जख्मी हुए। दफ्तर खारजा ने सीनियर भारतीय सफारतकार को तलब करके पाकिस्तान की तरफ से शदीद एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। सिविल आबादी को टारगेट करने के सिफाक भारतीय कार्रवाई की शदीद मजम्मत की गई। भारत पर जोर दिया गया कि 2003 के सीज फायर मुआहदे का एहतराम करे और अक़वाम मुत्तहिदा के मिलिट्री ऑब्रूज ग्रुप को सलामती कौंसिल के करारदादों के मुताबिक अपना किरदार अदा करने दे।
مقبوضہ جموں و کشمیر کی کٹپتلی حکومت نے غیر مقامی شہریوں کو 12 سے زائد ڈومیسائل جاری کر دیے۔ مقبوضہ جموں و کشمیر حکومت کے مطابق ڈومیسائل کا اجرا جموں کشمیر کے 20 اضلاع میں کیا گیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق 2,86,000 ڈومیسائل کشمیر ڈویژن اور 9,45,000 ڈومیسائل جموں ڈویژن میں جاری کیے گئے ہیں۔ خیال رہے کہ اس سے قبل بھی بھارت نے 3 لاکھ غیر مقامی باشندوں کو مقبوضہ کشمیر کے ڈومیسائل جاری کیے تھے، جس میں ایک بھی مسلمان شامل نہیں تھا۔ اسلامی تعاون کی تنظیم اور پاکستان نے مقبوضہ کشمیر میں ڈومیسائل قوانین واپس لینے کا مطالبہ کر رکھا ہے۔ واضح رہے کہ بھارت نے 1 اپریل کو ایک اعلانیہ جاری کیا جس کے مطابق اب مقبوضہ کشمیر میں ڈومیسائل کا نیا قانون نافذ ہوگا اور اس کی روح سے سرکاری محکموں میں چپڑاسی، حقروب، نچلی سطح کے کلرک، پولیس کانسٹیبل وغیرہ کے 4تھے درجے کے عہدوں کو کشمیریوں کے لیے مخصوص کیا گیا ہے، جبکہ گیزریڈ عہدوں کے لیے پورے بھارت سے امیدوار نوکریوں کے اہل ہوں گے۔ وفاقی وزیر اطلاعات سینیٹر شبلی فراز نے یوم دفاع کے موقع پر ویڈیو پیغام میں کہا کہ آج کے دن ہم اس عزم کی تجدید بھی کرتے ہیں کہ پاکستان اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا ہے اور کھڑا رہے گا۔ وزیر اعظم عمران خان ہر فورم پر کشمیریوں کی وکالت کرتے رہیں گے۔ شبلی فراز نے کہا کہ پاکستان اپنے کشمیری بھائیوں کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی امداد جاری رکھے گا۔ سینیٹر شبلی فراز نے مزید کیا کہا، آئیے سنتے ہیں۔ ہم اپنے شہیدوں اور غازیوں کو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے مادر وطن کے تحفظ، دفاع اور سلامتی کے لیے شہادت کا جام کیا۔ آج کے دن اس عزم کی تجدید بھی کرتے ہیں کہ پاکستان اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا ہے اور کھڑا رہے گا۔ وزیر اعظم عمران خان ہر فورم پر کشمیریوں کی وکالت کرتے رہیں گے اور پاکستان ان کی بھرپور سیاسی و سفارتی اور اخلاقی امداد جاری رکھے گا۔ اے وطن تو سلامت رہے، شاد رہے، آباد رہے۔ پاکستان پائندہ باد۔ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی کا یوم دفاع کے موقع پر پاک افواج کو خراج تحسین۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر اور ڈپٹی اسپیکر نے یوم دفاع کے موقع پر پاک افواج کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ ملک کی سرحدوں کا دفاع اور ملک میں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج نے جس قدر جرت مندی اور بہادری کا مظاہرہ کیا، اس کی مثال نہیں ملتی۔ انہوں نے کہا کہ پوری قوم کو اپنے مسلح افواج پر فخر ہے۔ اسپیکر اسد قیصر نے کہا کہ آج کا دن ہمیں 1965 کے ان شہداء کی یاد دلاتا ہے جنہوں نے ہمت اور شجاعت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا اور دشمن کے مذموم ارادوں کو خاک میں ملایا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے مسلح افواج اپنے پیشہ ورانہ صلاحیتوں کی بدولت دنیا میں ایک منفرد مقام رکھتی ہے۔ اسپیکر نے کسی بھی قربانی سے دریغ نہ کرنے کے عزم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ آج کے دن ہمیں عہد کرنا ہوگا کہ ہم مادر وطن پر کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ جبکہ اس موقع پر ڈپٹی اسپیکر قاسم خان سوری نے کہا کہ یوم دفاع قربانیوں کی ایک لازوال داستان ہے۔ جب مشکل وقت آن پڑا تو پوری قوم 1965 کی جنگ کی طرح اپنے افواج کے شانہ بشانہ دشمن کا مقابلہ کرے گی۔ اس وقت اسد عمر میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ میں نے کہا اچھا ایسا کرتے ہیں، یہ جو منصوبوں کی بات چیت ہو رہی ہے ہماری بات میں جاری رہے گی، تو ہم ایسا کرتے ہیں کل جب ہم اعلان کرتے ہیں تو ہم اس کے اندر اعلان کے اندر یہ بتاتے نہیں کہ وفاق کیا کر رہا ہے، صوبہ کیا کر رہا ہے، صرف اسی اسپرٹ کو قائم رکھنے کے لیے جس کا میں نے پہلے ذکر کیا تھا، کیونکہ اگر وفاق یہ کام خود کر سکتی تو ہم ابھی تک کر چکے ہوتے، اگر صوبے کے لیے یہ ممکن ہوتا یہ کام بذات خود کرنا تو وہ کر چکے ہوتے، لیکن کیونکہ ہم دونوں بول رہے ہیں کہ ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت ہے پاکستان کے اور خصوصی طور پہ کراچی کے عوام کی ضروریات کو پوری کرنے کے لیے، تو پھر ٹھیک ہے، پھر اسی جذبے کے ساتھ جو ہے ہم عوام کے سامنے یہ رکھتے ہیں کہ یہ ہم کام کرنے جا رہے ہیں اور مشترکہ طور پر کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ بنیادی بات یہ ہے، یہ ریس نہیں ہے کہ کس نے پیسہ کتنا لگایا اور کس نے نہیں لگایا۔ ہم نے تو اس بات پہ اتفاق کر لیا، لیکن جیسے ہی یہاں سے ختم ہوئی کل پریس کانفرنس، میرے پاس پیغامات آنا شروع ہو گئے کہ جی وہ پیپلز پارٹی کی سوشل میڈیا ٹیم نے یہ شروع کر دیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی کہ 800 ارب روپے جو ہیں وہ تو صوبہ لگا رہا ہے، تو وفاق کیا کر رہا ہے۔ پھر وہ ایک ٹیبل بھی آ گیا، اس کے اندر 36 ارب روپے صرف وفاق کے لکھے ہوئے تھے۔
تو میں نے کہا کوئی بات نہیں ہے، ان کو سوشل میڈیا پہ کرنے دو، بچوں کو جو مرضی کر رہے ہیں، ان کی ٹیم کر رہی ہے، ان کو کرنے دو، یہ ہم ماحول نہیں خراب کرنا چاہتے۔ لیکن اس کے بعد مجھے ایک کلپ بھیجا گیا، اور وہ کلپ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے کسی ایم پی اے کا کلپ نہیں تھا، وہ پیپلز پارٹی کے کسی عام ایم این اے کا کلپ نہیں تھا، وہ پیپلز پارٹی کے چیئر پرسن کا کلپ تھا، اور اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس 1100 میں سے 800 ارب روپے تو صوبہ دے رہا ہے، تو وفاق کو صرف 300 ارب دے رہا ہے۔ تو میری یہ امید ہوتی کہ وزیر اعلیٰ نے جو ہم سے بات کی تھی اور جو ہم سے کہا تھا جس بات پہ اتفاق رائے کرنے کے لیے، وہ اپنے لیڈر سے بھی کر لیتے۔ میں ان سے گلہ نہیں کر رہا ہوں، مراد شاہ نے، چیف منسٹر نے اس کے بعد کوئی ایسی بات نہیں کی ہے جس کے اوپر ہمیں اعتراض ہو، لیکن کیونکہ چیئرمین آف دا پارٹی نے ایک بات کی ہے، اس لیے ہم نے یہ ضروری سمجھا کہ ریکارڈ کی درستگی کے لیے آپ کے سامنے ہم آئیں اور آپ کو بتا دیں کہ اس وقت صورتحال کیا ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں، پرسوں کیونکہ یہ میں پہلے بھی بات کر چکا، تو کل شاید علی زیدی سے بھی بات ہو رہی تھی، میں نے کہا کہ ہمارا ایک جو ایڈوانٹیج یا ہمارا ایک چیز جس کی وجہ سے ہماری زندگی ذرا سے آسان ہو جاتی ہے کہ ہم کمرے میں بیٹھ کر کوئی بات نہیں کر رہے جو ہم ٹی وی کے کیمرہ کے اوپر نہ کرنے کو تیار ہیں، اور اگر کوئی بھی جھٹلانا چاہتا ہے تو ضرور آ کے جھٹلا دے۔ تو پوری جو میں نے آپ کو بات کی ہے جو ہم کمرے میں کرتے ہیں، اور یہ آئندہ بھی میری درخواست ہوگی تمام لوگوں سے، ساتھیوں سے جو اس میں کام ساتھ کر رہے ہیں، اس بات کا خیال رکھیے کہ ہم اندر کچھ اور باہر کچھ اور بات نہیں کرتے، جو اندر بات ہوگی وہ پھر ہم عوام کے سامنے بھی آ کے رکھ دیں گے۔ ٹوٹل جو پرسوں سامنے رکھا گیا تھا پریزنٹیشن، جو منصوبوں کی فہرست رکھی گئی تھی اور اس میں جو ذمہ داریاں رکھی گئی تھیں، اس میں 62% جو فنڈنگ ہے وہ وفاق کی تھی اور 38% صوبے کی تھی، یعنی تقریباً 2/3 فنڈنگ جو ہے وہ وفاق کی تھی۔ جیسے میں نے کہا اس میں سے کچھ ایک آدھ منصوبے، ایک دو ایسے تھے اور بڑے منصوبے تھے جس کے اوپر سندھ کے چیف منسٹر چاہتے تھے کہ وہ صوبے کی لیڈ ہو، ان کو ہم نے ڈسکس کیا کیا کمپلیکیشن ہے، اور ہم نے اس وقت بھی کہا کہ دیکھیں اگر ہمیں کوئی کورٹ کی ڈائریکشن یا اس میں کوئی مسئلہ نہ ہو تو آپ کرنا چاہیں ضرور کریں، ہماری طرف سے تو 1100 ارب سارے کا سارا صوبہ لگانا چاہتا ہے، تو اس سے اچھی کیا بات ہو سکتی ہے۔ یہ شہر جو ہے وہ 90% سے زیادہ سندھ کی حکومت کے ریونیو دیتا ہے، تو میرے خیال میں تو 800 ارب ویسے ہی یہ شہر جو ہے وہ ڈیزرو کرتا ہے کہ سندھ کی حکومت لگائے، لیکن چلیں وہ ان کا فیصلہ ہے۔ تو ہم اس بحث میں نہیں پڑنا چاہتے، ہمیں یہ دکھانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم سندھ کی حکومت سے زیادہ کر رہے ہیں، صرف سچ بولیے، جو بات ہے اتنا بتائیے، کیونکہ میں پھر دوبارہ دہراؤں گا، اگر یہ کامیاب ہوگی، کاوش کامیاب ہوگی، تو وہ اس وجہ سے نہیں ہوگی کہ ہم نے کوئی نئے منصوبے ڈھونڈ لیے ہیں، یہ اس وجہ سے نہیں ہوگی کہ ہمارے پاس فنڈنگ کے لیے کوئی نئے ذرائع آ گئے ہیں، یہ اس وجہ سے بھی نہیں کامیاب ہوگی کہ کوئی مانیٹرنگ کمیٹیز بنا دی گئی ہیں، یہ کامیاب صرف اور صرف اس صورت میں ہوگی اگر پاکستان کے تمام ریاستی ادارے، پاکستان کی حکومتیں، چاہے وہ وفاق کی ہوں یا صوبے کی ہوں، وہ اس بات کا ادراک ہو ان کو کہ یہ شہر جو ملک کا سب سے بڑا شہر ہے، جو ملک کا فائنینشل سینٹر بھی ہے، صنعتی سینٹر بھی ہے، جو سب سے زیادہ ریونیو دینے والا شہر ہے، اگر یہ شہر فعال نہیں ہوگا، اگر اس کے عوام کی ضروریات پوری نہیں ہوں گی، تو پاکستان ویسے ترقی نہیں کر سکتا جیسی ہم سب کی خواہش ہے۔ یہ اور میں نے 2 دن پہلے بھی یہ کہا تھا، مجھے سارے پیغام پاکستان سے آ رہے ہیں، صرف کراچی سے نہیں، سارے پاکستان سے پیغام آ رہے ہیں، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی خدا کا واسطہ کراچی کے لیے کچھ کریں، کیونکہ پاکستان کے عوام سمجھتے ہیں کہ کراچی کا حق اس کو نہیں ملا، اور کراچی کی اہمیت بھی سمجھتے ہیں۔ ہم اس جذبے سے ساتھ بیٹھے ہیں، اور آج بھی ساتھ بیٹھے ہیں۔ ہم یہ کوئی نہیں کہہ رہے کہ انہوں نے کوئی، بلاول صاحب نے کوئی بیان دے دیا، لیکن میں نے کہا کہ اس سے پہلے میں سچی بات بتاؤں، میں نے سوچا، میں ڈبل مائنڈڈ تھا کہ یہ کروں میں پریس کانفرنس، یہ نہ کروں، پھر میں نے یہ فیصلہ کیا کہ اگر ہم نے بالکل ہی شروع کے اندر اس بات کو واضح نہ کر دیا تو ہو سکتا ہے کہ کل اور زیادہ مشکلات پیدا ہوں، اور یہ نہ ہو کہ کوئی خدا نہ خواستہ کہ یہ جو ایک بہت بڑی کاوش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ جو ہے وہ ریل کی پٹری سے اتر جائے۔ تو اس لیے ایک دفعہ پھر یہ کراچی کے عوام کا حق ہے، یہ کراچی، سندھ صوبے اور پاکستان کی لیڈرشپ کا فرض ہے
کہ یہ قرض جو کراچی کے اوپر بنتا ہے اس کو اتارا جائے. اس کو کرنے کے لیے کوئی سیاست نہیں ہے, میں دوبارہ ریپیٹ کروں گا, کوئی سیاست نہیں ہے. اس کام کے اندر مشترکہ طور پر ہم کام کرنے کو تیار ہیں. خدارا اس اسپرٹ سے کام کیجئے. آپ بھی مانتے اور ہم بھی مانتے ہیں کہ کراچی کی صورتحال وہ نہیں ہے جو ہونی چاہیے. آپ ایک قدم آگے بڑھائیں گے, ہم 2 قدم آگے بڑھائیں گے, لیکن ساتھ ساتھ اس بات کو بھی ذرا ذہن میں رکھ لیجئے کہ یہ نہیں ہوگا کہ سیاسی پوائنٹ سکورنگ ہو, یہ نہیں ہوگا کہ حقائق کو مس کر کے بتایا جائے اور ہم خاموش رہیں. تو آپ کے لیے جیسے ہمارے آفر کل بھی تھی, آج بھی ہے, امید ہے میری ان تمام میٹنگ میں, میں نے پہلے بھی کہا ہے, چیف منسٹر سندھ نے بڑی مثبت سوچ کا مظاہرہ کیا ہے, میں آج پھر دہراؤں گا, وہ ایک مثبت سوچ کے ساتھ چل رہے ہیں اور امید ہے کہ ان کی لیڈرشپ بھی ان کو اسی مثبت طریقے سے کام کرنے دے گی اور اس مثبت سوچ کے اوپر عمل درآمد کا موقع دے گی. میں اب ریکویسٹ کروں گا امین الحق صاحب سے, ہمارے اتحادی بھی ہیں, کراچی کے بڑے دیرینہ سیاسی ورکر بھی ہیں, وفاقی وزیر بھی ہیں, ایم کیو ایم کے ایک اہم لیڈر ہیں, ایم کیو ایم کا نقطہ نظر بھی سامنے آ جائے, اور پھر علی زیدی صاحب جو ہیں ہمارے وفاقی وزیر جو ہیں, اور تحریک انصاف کراچی کے شعلہ بیان مقرر اگر میں ان کو کہوں تو ان سے میں درخواست کروں گا کہ آخری الفاظ, اور علی اسی اسپرٹ میں جس میں ہم نے بات کی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. اسد بھائی نے جو بات کی میں سمجھتا ہوں کہ کسی حد تک مناسب بات کی اور ہم اس سے متفق بھی ہیں, لیکن ساتھ ساتھ اب ماشاءاللہ آل گڈ. اسد عمر صاحب نے جو بات کی ہے میرا خیال ہے کہ بہت ہی مناسب بات کی ہے, جمہوری طریقہ کار کے عین مطابق بات کی ہے, لیکن چند چیزیں میرا خیال ایم کیو ایم کا پوائنٹ آف ویو ہے میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا. سب سے پہلے میں سمجھتا ہوں کہ 1.1 ٹریلین کا جو ترقیاتی پیکج کراچی کے لیے دیا گیا ہے, تو اس بات کو واضح طور پہ نوٹ کر لیا جائے کہ یہ کراچی کے اوپر کوئی احسان نہیں ہے. یہ 1.1 ٹریلین کا جو پیکج ہے یہ کراچی کے اوپر کوئی احسان نہیں ہے, یہ کوئی امدادی پیکج نہیں ہے, بلکہ یہ ترقیاتی پیکج ہے جو کہ کراچی کے عوام کو اس کا حق دیا جاتا ہے. اور آپ سب کو پتہ ہے کہ جیسا انہوں نے اسد عمر صاحب نے فرمایا ابھی کہ کراچی منی پاکستان ہے, معاشی ہب ہے, اور اسی حوالے سے آج اگر اگلے 3 سال میں کراچی پہ 1.1 ٹریلین پیسے لگائے جائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اگلے 3 سال میں 3.3 ٹریلین کراچی کما کر اس ملک کو دے گا. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس بات کی جو طریقہ کار اپنایا گیا, بالخصوص میں سمجھتا ہوں کہ ماضی کی کوتاہیوں غلطیوں کو دیکھتے ہوئے جو سیفٹی گارڈ لگائے گئے ہیں, بالخصوص کے پیسے ٹرانسپیرنسی کے ساتھ خرچ ہونا, اور دوسری چیز ٹائم لائن, یہ دونوں چیزیں رکھی گئی ہیں, اور ورک کو ایگزیکیوٹ کرنے پہ ڈسٹریبیوشن بھی کہ وفاقی حکومت کیا کرے گی اور صوبائی حکومت کیا کرے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے اس کے واضح طور پہ نتائج نظر آئیں گے, اور دوسرے ماضی میں ہونے والے تمام جو امدادی پیکج یا ترقیاتی پیکج کراچی کے لیے دیے گئے تھے اس سے مختلف ثابت ہوگا. اور سب سے اچھی بات کیا ہے اس کے اندر کہ اس کے اندر وفاقی حکومت یعنی ایم کیو ایم پاکستان, پی ٹی آئی, صوبائی حکومت, اور اس کے ساتھ ساتھ مقتدر حلقے اور ان کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ کی آبزرویشن بھی یہاں پر موجود ہے. تو یہ تمام جو لوگ ہیں یہ ایک پیج پر موجود ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ چیزیں آگے کی طرف بڑھیں گی. اس کے ساتھ ساتھ کل ایم کیو ایم پاکستان کی وزیر اعظم پاکستان سے ملاقات بھی ہوئی ہے, اور چونکہ ایم کیو ایم پاکستان ایک بڑی اسٹیک ہولڈر ہے شہر کی, تو اس سلسلے میں اور ایم کیو ایم آپ سب کو پتہ ہے کہ 2018 میں جو ایم کیو ایم پاکستان اور پی ٹی آئی میں ایم او یو سائن ہوا تھا اس میں ایک بنیادی نقطہ تھا سینسس کے حوالے سے. ہم نے کل پرائم منسٹر پاکستان کو بھی بتایا ہے کہ سینسس کے حوالے سے ایم کیو ایم کی اپنی آبزرویشن ہے, اور ہمیں بڑی خوشی کی بات بھی ہے کہ آج سے چند مہینہ پہلے سینسس کے اوپر ایک کیبنٹ کمیٹی بھی بنائی ہے, اور کمیٹی کی غالباً جو کنوینر ہے علی زیدی صاحب ہیں, اس میں بھی ممبر ہوں. تو ہماری خواہش ہوگی کہ کراچی کے عوام کو صحیح طور پہ جینا جائے. آپ سب کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس صاحب کی کیا آبزرویشن تھی, کراچی کی آبادی 3.5 کروڑ ہے, اور
तमाम NGO तक के जो सेनेट में मेरा ख्याल ताज अदर साहब का अपना बयान मौजूद है कि कराची की आबादी 2.5 करोड़ से ज़्यादा है। तो हमारी ख्वाहिश होगी कि जो 5% ऑडिट MQM पाकिस्तान ने MOU पे साइन किया है, इंशाअल्लाह ताला इसको अगले चंद हफ्तों में हमारी कमेटी बैठेगी और हम काफ़ी हद तक आगे बढ़ भी चुके हैं। इंशाअल्लाह ताला इस पर भी अमल दरामद कराने की कोशिश की जाएगी। साथ साथ इन प्रिंसिपल मैं समझता हूँ कि आर्टिकल 140A के हवाले से जो लोकल गवर्नमेंट एक्ट है, इसमें जहाँ MQM पाकिस्तान पिछले 2 साल से सुप्रीम कोर्ट में अपनी पिटीशन दायर की हुई है, हमारे रिक्वेस्ट पे बड़ी ऑनर की बात है कि वजीर आजम पाकिस्तान जनवरी में, जिसमें असद उमर भाई भी शामिल थे, उन्होंने भी सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दाखिल की हुई आर्टिकल 140A के हवाले से। होपफुली अटॉर्नी जनरल ने गालिबन अगले हफ्ते उसको फेस करने की तैयारी मुकम्मल कर ली, तो आर्टिकल 140A के हवाले से एक फैसला होगा। क्यों फैसला होगा? क्योंकि हमेशा हम वादा तौर पर हमेशा ये बात कहते चले आए हैं, कोई एग्री करे ना करे, कि जो लोग कहते हैं कि मेयर नाकाम हो गया, हम कहते हैं मेयर नाकाम नहीं हुआ है, बल्कि 2013 का लोकल गवर्नमेंट एक्ट नाकाम हुआ है। इसलिए हमारी ख्वाहिश होगी कि उस लोकल गवर्नमेंट एक्ट में तब्दीली की जाए। मेरा ख्याल है हमारी वफाकी हुकूमत हमें कंट्रीब्यूट कर रही है, हमारे साथ खड़ी है और उनका भी सेम आइडिया मौजूद है। और इस सिलसिले में हमारी डिस्कशन वज़ीर सिंध से भी हुई है। वो भी बड़े फरागदिल थे, आज से 2 दिन पहले भी, इससे पहले भी जितनी मुलाकातें हुई, उनके जहन में भी है कि चीज़ों में तब्दीली लाई जाए और वादा तौर पर नज़र आए कि आने वाले एडमिनिस्ट्रेटर को या आने वाले जो भी मेयर हो उसके पास वादा तौर पर इख्तियारात हो। और इस बात को भी मैं क्लियर कर लें कि हम सिर्फ कराची की बात नहीं करते, कराची की मेयर के लिए MQM फरागदिली का मुजाहरा करते हुए कहती है कि ये तमाम इख्तियार जो कराची के मेयर को मिले, वो लाड़काने के मेयर को भी मिले, वो सक्कर के मेयर को भी मिले, वो लाहौर के मेयर को भी मिले, ताकि तमाम लोग अपने मसाइल अपने घर के दरवाजे के सामने हल कर सके। इसी तरीके से मेरा ख्याल है कि पिछले 30-40 सालों से हम देखते हैं तो आमतौर पर किसी भी जमहूरी हुकूमत के दौर में लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन नहीं हुए। जहलत के दौर में इलेक्शन हुए। इस वक्त असद उमर, अमीनुल हक और अली ज़िद्दी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि जो बात हम अंदर मीटिंग्स में करते हैं वही बाहर करते हैं। गुज़िश्ता मीटिंग में यह तय हुआ था कि 62% फंडिंग विफाक करेगा, जबकि 38% फंडिंग हुकूमत सिंध करेगी। उनका मजीद कहना था कि हम ये नहीं कह रहे कि हम सिंध की हुकूमत से कुछ ज्यादा कर रहे हैं, लेकिन ये हिकमत अमली तब कामयाब होगी जब वफाक और सूबाई हुकूमतों को ये एहसास होगा कि हम तब तरक्की करेंगे जब कराची तरक्की करेगा, इसके बगैर तरक्की मुमकिन नहीं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ का यौम दिफा पाकिस्तान और यौम शुहदा पर पैगाम। यौम दिफा दुश्मन के खिलाफ पाकिस्तान के एक होने का दिन है। ये दिन हर दुश्मन के लिए पैगाम है कि पाकिस्तान की तरफ बढ़ता हुआ हर कदम और हर हाथ काट देंगे। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा कि शोहदा, गाजियों, गयूर और बहादुर पाकिस्तानियों को सलाम, अकीदत और खिराज तहसीन पेश करते हैं। मादरे वतन के तहफ़्फ़ुज़, सलामती और दिफा के लिए शोहदा की अजीम कुर्बानियाँ नाकाबिले फरामोश हैं। उन्होंने कहा कि जंग सितंबर के हीरोज़ को सलाम पेश करते हैं, जिन्होंने मकार दुश्मन के मज़मूम अज़ाइम खाक में मिला दिए। आज के दिन का पैगाम है कि पाकिस्तानी कौम का इत्तेहाद दुश्मन का हर नापाक मंसूबा नाकाम बना सकता है। शहबाज शरीफ बोले कि पूरी कौम अपनी बहादुर बरी फौज, बहरिया और फिजाइया को सलाम पेश करती है। कौम को अपने मुसल्लह अफवाज पर नाज है। आज के दिन का तकाजा है कि हम पाकिस्तान को मुआशी तौर पर ताकतवर, तवाना और खुशहाल बनाएं। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि पाकिस्तान को मुआशी और इक्तिसादी तौर पर ताकतवर बनाना दिफा पाकिस्तान का एक लाजमी तकाजा है। अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान इस्लामी दुनिया की वाहिद जौहरी कुव्वत है। पाकिस्तान नेवी ने यौम बहरिया पर रिलीज की जाने वाली खुसूसी डॉक्यूमेंट्री फिल्म सुरखरू का प्रोमो जारी कर दिया है। 8 सितंबर को रिलीज होने वाली डॉक्यूमेंट्री फिल्म पाक बहरिया की जानिब से भारतीय आबदोज को पाकिस्तानी पानियों में दाखिल होने से रोकने की कामयाब कार्रवाई पर मुबनी है। 4 मार्च 2019 को होने वाले इस वाक़े में पाक बहरिया ने भारतीय बहरिया के मज़मूम इरादों को खाक में मिला दिया। भारतीय बहरिया की दरानंदाजी की यह नाकाम कोशिश पुलवामा हमलों के बाद पैदा करदा कशीदगी का तसलसल थी। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक डॉक्यूमेंट्री फिल्म पाक बहरिया की जानिब से अपने बहादुर हीरोज को फ़राइज़ की अदायगी में सुरखरू होने पर खिराज तहसीन है।
हर दिल अजीज गुलकार हसन जहांगीर ने योम दिफा के मौका पर कौमी सलामती इदारों को खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि पाक फौज, रेंजर्स और पुलिस के जवान दिन रात अपने वतन और अपने अवाम की हिफाजत करते हैं। मैं इनको सलाम पेश करता हूँ। आज 6 सितंबर है, जैसे कि आपको पता है, पाकिस्तानी फौज, पाकिस्तानी रेंजर्स, पाकिस्तानी पुलिस और सबको मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ, जिन्होंने अपनी रात दिन एक मेहनत करके पाकिस्तान के लिए जानें कुर्बान की और पाकिस्तान को बचाया। पाकिस्तान की आवाम की बहुत ज़्यादा ख्याल करने के लिए रात दिन वो अपने काम और अपनी दयानतदारी के साथ अपनी मेहनत लगन से पाकिस्तान की हिफाजत करते हैं। वी लव यू। रावलपिंडी डबल डेकर बस का सफर शुरू कर दिया गया। पहली बस मुख्तलिफ लोगों को लेकर अपनी मंजिल पर रवा दवा। सफर दौरान पहली बस सहाफियों, आम अफराद और स्पेशल बच्चों को लेकर इस्लामाबाद का चक्कर लगा रही है। सफर करने वाले तमाम खवातीन और हजरात डबल डेकर बस में सफर करके खूब इंजॉय कर रहे हैं। बस पर इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद हैं JNN के नुमाइंदा अदनान हैदर बरी। जी अदनान, अपडेट कीजिएगा। इस वक्त हम डबल डेकर बस का जो हसीन और खूबसूरत और सुहाना जो सफ़र है पार्लियामेंट हाउस के पास से गुजर रहे हैं और यहाँ पर आज इस मौके पे जो है वो कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती के बैनर्स जहाँ पर लगे हैं हमारी पार्लियामेंट के सामने और पार्लियामेंट की खूबसूरत मनाजिर जो इस वक्त आप देख रहे हैं और पार्लियामेंट के ऊपर कलमा तैयबा का जो लिखा हुआ है पाकिस्तान का झंडा नज़र आ रहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और लोग रास्ते में इस वक्त जो झंडे लेके खड़े हैं उन लोगों का भी ये खूबसूरत नज़ारा आपको दिखा रहे हैं कि इस वक्त डबल डेकर बस जो है वो पार्लियामेंट हाउस के सामने से गुजर रही है और मेरे कैमरामैन ने आपको तमाम व्यू दिखाए। और डबल डेकर बस के जो इस वक्त का जो सफ़र है इसको तमाम लोगों ने बड़े अच्छे और बड़े खूबसूरत अंदाज में इंजॉय किया और ख़ुसूसी तौर पे आज 6 सितंबर के मौके पर जो आज का जो ये डबल डेकर बस का सफ़र था वो एक ज़बरदस्त सफ़र था। तमाम लोगों ने इंजॉय किया, ख़वातीन ने, छोटे छोटे बच्चों ने, फैमिली यहाँ पे आई और ख़ासकर कोरोना के जो छुटकारा कोरोना से जो मिला इस कौम को, उस कोरोना से छुटकारे के हवाले से जो लोग घरों में बैठे हुए थे, बड़े परेशान थे, दबे दबे बैठे थे, परेशान बैठे थे, इस बस के सफ़र के साथ साथ जो दाएं बाएं की खूबसूरत मनाज़र, पार्लियामेंट देखी, फैसल मस्जिद देखी और दीगर जो जगहें देखी, उसकी वजह से तमाम लोग जो हैं बहुत ज़्यादा खुश हैं और खूब एंजॉय कर रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। रमीज राजा ने टीम सिलेक्शन में दोस्तियां नजरअंदाज करने का मशवरा दे दिया। एक इंटरव्यू में रमीज राजा ने पाकिस्तानी टीम मैनेजमेंट की सिलेक्शन पॉलिसी को सख्त तनकीद का निशाना बनाया है। उन्होंने कहा मुस्तकबिल की तैयारी के लिए एक वाज़ेह सिमत का तयन करते हुए सबको खुलकर बता देना चाहते हैं कि फौरी तौर पर मुस्बत नताइज ना हासिल हो तो भी नए टैलेंट को मौका देंगे, लेकिन ऐसा नजर नहीं आता। दूसरी बात यह कि आप जिन क्रिकेटर्स के साथ खेले हुए हैं उनकी दोस्तियों को भी एक तरफ रख दें। सिलेक्शन का मेयार सिर्फ कारकर्दगी होना चाहिए। उन्होंने कहा कि मुझे ये महसूस होता है कि हम किसी न किसी तौर मैच जीतना चाहते हैं। मुस्तकबिल के लिए तैयारी हमारी तरजीह नहीं, एक गैर वाज़ेह और गैर यकीनी की सूरत हाल है। एक तरफ हमने नौजवान बाबर आजम को कप्तान बना दिया, दूसरी जानिब टीम में 2 40 साल क्रिकेटर्स भी शामिल कर लिए। समझ से बालतर है कि हम जाना किस संग में चाह रहे हैं। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। खबर क्या है? क्या खबर?